warahmatullahi wabarakatuh. अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज मैं आपका टीचर सर हामिद आपसे मुखातिब हूँ। आज जिस टॉपिक पे हम बात करने जा रहे हैं वो मुहासने इखलाक है, उसका उन्वान है मुहासने इखलाक। अब मुहासने इखलाक के लुगवी मानी क्या है? मुहासने इखलाक का मतलब अच्छी आदात के, अच्छी आदात, अच्छे इखलाक। इस्तिलाही तारीफ अगर इसकी करें तो ऐसी आदात व अतबार, ऐसी आदतें जो मुआशरे में अमन सुकून, मोहब्बत व उल्फत का बायस बने, मुहासने इखलाक कहलाते हैं। इसके साथ ही मुहासने इखलाक की कुछ अकसाम हैं जिसमें दयानतदारी है, इफाए अहद है। दयानतदारी में क्या है कि कोई चीज़ आपके पास किसी ने बतौर अमानत रखवाई है तो वापसी का जब वो मुतालबा करे तो बग़ैर किसी कमी पेशी के उसे लुटा देना दयानतदारी कहलाती है। इसके साथ ही इफाए अहद है जी। इफाए अहद क्या चीज़ है? इफाए अहद में क्या है? इफाए अहद का लुगवी मानी है वादा पूरा करना और वादा निभाना। इस्तिलाही माना इफाए अहद का क्या है? अल्लाह और उसके बंदों से किए हुए वादों को पूरा करना इफाए अहद कहलाता है जी। उसके बाद सच्चाई है। सच्चाई क्या है? सच्चाई के लिए अरबी का लफ्ज़ सिद्क इस्तेमाल हुआ है जिसके मानी सच और रास्त गोई के हैं। इस्तिलाही तारीफ क्या है जी सच्चाई की? हकीकत के मुताबिक सीधी और साफ बात कहना सच कहलाता है। उसके साथ ही अदल व इंसाफ है। अदल के लुगवी मानी क्या है? अदल के मानी बराबर करना, किसी चीज़ को असल मकाम पर रखने के हैं। इस्तिलाही मानी क्या होंगे जी? इंसाफ के इस्तिलाही मानी किसी हकदार को उसका पूरा पूरा हक देना अदल व इंसाफ कहलाता है। उसके बाद एहतराम कानून है। लुगवी मानी क्या होंगे इसके? कानून के मानी पैमाना, उसूलों और ज़ाब्तों का मजमूआ है। इस्तिलाही तारीफ क्या होगी जी इसकी? एहतराम कानून की, ऐसे असूल व ज़वाबत जो किसी मुआशरे में लोगों की बेहतरी के लिए नाफिज किए जाएं उन पर सख्ती से अमल करना एहतराम कानून कहलाता है जी। उसके साथ ही अगर हम मुत्तसिल बात करें तो कस्बे हिलाल है जी। मुहासने इखलाक की ही एक ये किस्म है। तो मुहासने इखलाक में कस्बे हलाल जो है उसका लुगवी माना है कस्बे हलाल का, हलाल रोज़ी कमाने के हैं। कसब का माना होता है कमाना और कस्बे हलाल, हलाल रोज़ी कमाना। इस्तिलाही तारीफ क्या होगी? अल्लाह ताला और उसके रसूल के बताए हुए तरीक़ों के मुताबिक जायज़ ज़राए से, ज़रिया की जमा होती है ज़राए की, अल्लाह ताला और उसके रसूल के बताए हुए तरीक़ों के मुताबिक शरीयत को सामने रखते हुए जायज़ ज़राए से रोज़ी कमाना कस्बे हलाल कहलाता है। उसके बाद दयानतदारी पे अगर हम बात करें तो दयानतदारी में क्या होगा जी? दयानतदारी के मानी रास्तबाजी और सच्चाई के हैं जो मैंने पहले आपको अर्ज़ कर दिया। तो दयानतदारी को अगर हम कुरान मजीद की रोशनी में अगर हम देखते हैं और कुरान मजीद की इस्तलाह में दयानतदारी को हम देखें तो दयानतदारी में इरशाद रब्बानी है मेरे और आपके खालिक व मालिक ने, खूबसूरत अंदाज में हमारी रहनुमाई की है। इन्नल्लाह यामुरुकुम अन तउदुल अमानाति इला अहलिहा व इज़ा हुकमतुम बैनन्नास अन तहकुमू बिल अद्ल इन्नल्लाह नईमा यईज़ुकुम बि इन्नल्लाह काना समीअन बसीरा। बेशक अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि मानते इमानत वालों को पहुँचा दो और जब लोगों के दरमियान फैसला करो तो इंसाफ से फैसला करो। अगर आपके पास किसी ने अमानत रखी है तो उसकी अमानत कमा हक़ुहू उस तक पहुँचाना, और जब आप दो लोगों के दरमियान फैसला करें तो इस्लाम इस बात का तकाजा करता है। और कुरान मजीद की आयात की रोशनी में अगर हम देखें तो कुरान मजीद हमें इसी बात का दर्स देता है कि दो लोगों के दरमियान अगर आपने फैसला करना है
تو انصاف سے فیصلہ کرو، بے شک اللہ تمہیں نہایت اچھی نصیحت کرتا ہے، بے شک ان اللہ، بے شک اللہ کان سمیعا بصیرا، بے شک اللہ سننے والا سمیع بھی ہے اور بصیر بھی ہے۔ جو کوئی نہ سنے اور اللہ اس کو بھی سنتا ہے، جہاں تک ہماری نگاہ نہ جائے زمین کی تہوں کے اندر بیٹھ کے اور آسمان کی بلندیوں میں چھپ کے جو ہم بات کرتے ہیں، اللہ اس کو بھی دیکھ رہا ہے، اللہ اس کو بھی سن رہا ہے۔ مومن کی پہچان کیا ہے؟ مومن کی پہچان سورۃ المؤمنون 18واں پارہ، اگر ہم اس کو حقیقت کے آئینے میں سورۃ المؤمنون کی چند ابتدائی آیات کی اگر ہم تلاوت کریں اور اس کے معنی و مفہوم اور اس کی تفسیر کو سمجھنے کی کوشش کریں، تو یہ بات روز روشن کی طرح واضح ہو جاتی ہے کہ ارشاد خداوندی ہے، قد افلح المؤمنون، بے شک مومن فلاح پا کے، الذین هم فی صلاتهم خاشعون، وہ لوگ جو اپنی نمازوں میں خشوع کرتے ہیں، خضوع کرتے ہیں، عاجزی اور انکساری کرتے ہیں، اور پھر فرمایا والذین هم لیاماناتهم واحدهم راعون، اور جو اپنی امانتوں اور اپنے وعدوں کا لحاظ رکھنے والے ہیں۔ دیانتداری کی اہمیت حدیث کی روشنی میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، یہ سننے ابی داؤد حدیث کی مستند کتاب میرے سامنے ہے، رحمت کل کائنات صلی اللہ علیہ وسلم میرے اور آپ کے آقا و مولا حضور جانے جانا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، المجالس بالامانہ، محفل میں کی جانے والی باتیں بھی امانت ہیں۔ آج ہم نے اپنا احتساب کرنا ہے کہ کیا ہم دوستوں میں بیٹھے جو باتیں کرتے ہیں، کیا وہ ہم اس کو اس زمرے میں لیتے ہیں؟ محفل میں کی جانے والی جو باتیں ہیں وہ بھی امانت ہیں۔ بددیانت انسان کبھی ایمان والا نہیں ہو سکتا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بددیانتی اور ایمان یہ دو متضاد چیزیں ہیں، یہ کبھی اکٹھی نہیں ہوتی۔ تو آئیے حدیث کی روشنی میں دیکھیں، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جو شخص بددیانت ہے وہ کبھی ایماندار نہیں، لا دین لمن لا امانت لہ، جو شخص بددیانت ہے وہ کبھی ایماندار نہیں ہو سکتا، کیونکہ دیانتداری ایمان کی نشانی ہے۔ کس کی نشانی ہے جی؟ دیانتداری ایمان کی نشانی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، سننے بہیکی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، حضور جانے جانا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا ایمان لمن لا امانت لہ ولا دین لمن لا عہد لہ۔ یہاں پہ دو باتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر مجھے آپ سب کو اس کی رہنمائی کی ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس میں امانت داری نہیں اس میں ایمان نہیں، اور جو شخص اپنے وعدے کی پاسداری نہیں کرتا اس کا بھی ایمان مکمل نہیں ہے۔ تو اس لیے ہمیں ان باتوں کو اچھی طرح سے سمجھنے کی کوشش کرنی ہے، اور دیانتداری کے بارے میں، محاسن اخلاق کے بارے میں دعا ہے کہ مالک قدوس میرا اور آپ کا آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق ہمیں زندگی بسر کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، اور دین کو سمجھ کر صحیح معنوں میں ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق کے اندر جینے اور مرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوائیہ ان الحمدللہ رب العالمین، وما توفیقی الا باللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔